हाय व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 31 मई 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल जिसका टाइटल अनसर्टन बजट प्लान्स है पढ़ेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे ही जून का माह आता है और बजट के मुतल्लिक बड़ी शिद्दत के साथ बजट का इंतज़ार करते हैं। बजट की तैयारी जारी है और बजट की तैयारी के मुतल्लिक हुकूमत की जो मशीनरी है वो बड़ी एक्टिव है और उसी सिलसिले में एक जाती उमरा के अंदर मीटिंग हुई है और उस मीटिंग की चेयरिंग मिस्टर नवाज शरीफ ने की है और ये एडिटोरियल उसी के बारे में है। अनसर्टन बजट प्लान्स। अनसर्टन का मतलब होता है गैर यकीनी। बजट प्लान्स बजट के मंसूबे, गैर यकीनी बजट के मंसूबे। अब ये किस लिहाज से कहा गया है मालूम नहीं। जैसे जैसे हम एडिटोरियल पढ़ते जाएंगे तो टाइटल हम पर खुलता चला जाएगा, टाइटल की हमें समझ आती चली जाएगी। विद द शहबाज शरीफ लेड गवर्नमेंट स्टिल फाइन ट्यूनिंग द नेक्स्ट बजट। शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत जो है अभी भी फाइन ट्यून का मतलब होता है एडजस्ट करना। अगले बजट को एडजस्ट कर रही है, बना रही है। इट माइट बी टू अर्ली, यानी ये कबल अज वक़्त होगा शायद, टू स्पेकुलेट अपॉन, कि कोई राय काम करना, कोई तजवीज़ बनाना, द कंटेंट्स ऑफ द डॉक्यूमेंट के कंटेंट्स पर। स्पेकुलेट का अगर सिनोनिम देखें तो असूम होता है। वी विल हैव टू वेट फॉर अ फ्यू मोर डेज, हमें चंद दिन और इंतज़ार करना होगा। बिफोर द बजट प्रपोजल्स आर फर्म्ड अप, इससे पहले कि बजट के जो प्रपोजल्स हैं, जो तजावीज़ हैं, आर फर्म्ड अप का मतलब सेटल हो जाए, यानी पुख्ता हो जाए या मामला तय पा जाए। एंड देयर कंटेंट्स फाइनलाइज्ड, और उनके जो कंटेंट्स हैं वो हतमी शक्ल इख्तियार कर लें। बट व्हाट इज़ सर्टन, लेकिन जो हकीकत है, ये ट्रू है, सच है, इज़ दैट, वो ये है, इन ट्राइंग टू अचीव, कि हासिल करने की कोशिश की जा रही है, अ बैलेंस, एक तवाज़न, बिटवीन इट्स पॉलिटिकल कंपल्शंस, उसके जो सियासी दबाव हैं, प्रेशर हैं, उनके दरमियान। प्रोवाइडिंग सकर मीन्स रिलीफ और हेल्प देना है टू हाउस होल्ड्स, घरेलू लोगों को। नो लॉन्गर एबल टू होल्ड अप, जो अब मज़ीद नहीं खड़े हो सकते, अंगेंस्ट बैक ब्रेकिंग इन्फ्लेशन, के कमर तोड़ देने वाली अफरात ज़र के ख़िलाफ़। एंड द नेसेसिटी ऑफ प्लगिंग अ डीप फिस्कल होल इन द इकानमी, और जो ज़रूरत है ऑफ प्लग का मतलब होता है स्विच लगाना, लेकिन यहाँ पे है इलाज करना। अ डीप फिस्कल होल, जो एक गहरा, फिस्कल का मतलब होता है फाइनेंशियल, यानी माली होल, सुराख है, इन द इकानमी, मईशियत के अंदर, उसका इलाज करना है। द गवर्नमेंट इज़ फेस्ड विद द वन ऑफ इट्स मोस्ट डिफ़िकल्ट चैलेंजेस, तो हुकूमत को ये इंतहाई मुश्किल तरीन चैलेंजेस में से एक है जिसका सामना है। द कन्फ्यूजन इन द माइंड्स ऑफ द पार्टी लीडरशिप, पार्टी क़यादत के जहनों के अंदर कन्फ्यूजन है, मतलब परप्लेक्सिटी, पेचीदगी है। ऑन हाउ टू डील विद दिस पैराडॉक्स, कि इस पैराडॉक्स या इसका सिनोनिम है पैराडॉक्स का डाइकॉटमी, यानी इस मुअम्मे के साथ किस तरह निपटा जाए। बिकेम इवन मोर एविडेंट, मज़ीद वाज़े हो गया, ऑन वेंसडे, बुध को, when a PMLN मीटिंग चेयर्ड बाय पार्टी लीडर नवाज शरीफ, PMLN नून की मीटिंग थी, इजलास था, जिसकी चेयरिंग पार्टी के रहनुमा नवाज शरीफ ने की, एंड अटेंडेड, और उसमें शमूलियत की, बाय द प्राइम मिनिस्टर, प्राइम वज़ीर आज़म की भी थी। डिसाइडेड, फैसला किया, टू प्रीपेयर अ पीपल फ्रेंडली, लोग दोस्त बजट तैयार किया जाए, पीपल फ्रेंडली बजट, लोग दोस्त बजट तैयार किया जाए, वाल अडहेरिंग टू IMF डिक्टेट्स, IMF के अहकाम के साथ भी रहा जाए। अडहेयर टू का मतलब होता है स्टिक टू, उसके साथ भी हम जुड़े रहें और लोग दोस्त बजट भी तैयार हो जाए। नॉट सरप्राइजिंगली, ये कोई हैरान कुन बात नहीं, देयर वाज नो ऑफिशियल वर्ड ईदर फ्राम द PML नून और द फेडरल गवर्नमेंट ऑन द आउटकम्स ऑफ द डिस्कशंस, कि कोई भी सरकारी लफ्ज़, यानी कोई भी सरकारी वादा नहीं आया PML नून की तरफ से या वफाकी हुकूमत की तरफ से गुफ्तगू का जो आउटकम, जो रिज़ल्ट थे, जो नताइज थे, उसके ऊपर। हाउ एवर, ताहम, इट इज़ अबंडेंटली क्लियर, ये तो बिल्कुल वाज़े है, दैट प्राइम मिनिस्टर, वज़ीर आज़म, caught between public expectations and harsh IMF demands, कि वज़ीर आज़म अवामी तवक्कुआत और IMF के सख्त मुतालबात के दरमियान फंस चुके हैं। एज एन फिक्स
اور وہ الجھن میں ہے۔ The confusion in the PMLN over what shape the budget should take is reflective of the country's volatile political situation۔ پی ایم ایل نون کے اندر کنفیوژن ہے، پیچیدگی ہے اس بات پر کہ بجٹ کی کیا شکل ہو، کہ بجٹ کس شکل کا ہوگا جو ملک کی غیر قیام پذیر سیاسی صورتحال کی عکاس ہو۔ آن دی ون ہینڈ، ایک جانب the ruling party is not ready to lose more political capital، کہ حکومت کرنے والی پارٹی تیار نہیں ہے مزید سیاسی سرمایہ کو کھونے کے لیے by taking harsh measures، مزید سخت اقدامات کر کے، and on the other، اور جبکہ دوسری طرف it must swallow the bitter pill of stern IMF demands، کہ اس کو آئی ایم کے سخت مطالبات کی جو کڑوی گولی ہے وہ بھی نگلنا ہوگی۔ if it wants to access international funding، اگر وہ بین الاقوامی فنڈنگ تک رسائی چاہتی ہے، which is crucial mean essential، important، لازم ہے for reviving the economy، معیشت کو ریوائیو کرنے کے لیے، بحال کرنے کے لیے۔ at the same time، اسی اثنا میں پی ایم ایل نون پریزیڈنٹ نواز شریف، پی ایم ایل نون کے صدر نواز شریف who resumed his position، جس نے اپنی پوزیشن، اپنا مقام ابھی حاصل کیا ہے days ago after a long ہائی آؤٹس آف 6 years، کہ 6 سالوں کے بریک کے بعد۔ ہائی آؤٹس کا مطلب ہے بریک یا وقفے کے بعد، بریک کے بعد جو ہے نا ابھی چند دن پہلے اس نے اپنی پوزیشن سنبھالی ہے۔ فالوئنگ ہز ڈسکوالیفیکیشن، جو اس کی ڈسکوالیفیکیشن کے نتیجے میں وقفہ آیا تھا، نیڈ سم تھنگ ٹینجیبل، کہ اس کو کچھ واضح چیزوں کی ضرورت ہے۔ آن دا اکنامک فرنٹ، اکنامک فرنٹ کے اوپر، معاشی فرنٹ کے اوپر، ناٹ جسٹ فیڈ دا نیریٹو، اس کو نہ صرف اس بیانیے کو شکست دینا ہے جو کہ آف ہز پاپولر، اس کے پاپولر، مقبول، آرچ رائیول، بڑے حریف عمران خان ان پنجاب میں اس کا جو بڑا حریف عمران خان ہے اس کو شکست دینا ہے، اس کے بیانیے کو شکست دینا ہے۔ بٹ آلسو مینٹین ہز ایگزسٹنگ پبلک سپورٹ، بلکہ اس کو اپنی عوام کے اندر جو حمایت حاصل ہے پہلے سے، اس کو بھی مینٹین، برقرار رکھنا ہے۔ ہز پارٹی ہیز آلریڈی سفرڈ ان دی فیبروری الیکشنز ڈیو ٹو دا، اس کی جو پارٹی ہے وہ پہلے ہی فیبروری کے الیکشنز میں بہت کچھ سفر کر چکی ہے، ڈیو ٹو دا ایکسٹریملی پور اکنامک پرفارمنس، انتہائی خستہ یا بری معاشی پرفارمنس، کارکردگی آف دی پریویس شہباز شریف ایڈمنسٹریشن، شہباز شریف کی جو سابقہ انتظامیہ تھی اس کی وجہ سے، وچ سا منتھلی انفلیشن اسکائی راکٹ، جس نے ماہانہ انفلیشن، افراط زر دیکھی، یعنی مہنگائی عروج پر دیکھی۔ اسکائی راکٹ کا مطلب ہے انکریز ٹو 38%، یعنی 38% جو ہے 38% بڑھی، اینڈ انٹرسٹ ریٹس جمپ ٹو اے ریکارڈ ہائی آف 22%، اور انٹرسٹ ریٹ یعنی جو سرائے سود ہے، سرائے سود جو تھی وہ جمپ کر کے 22% تک چلی گئی۔ بسائڈس انڈسٹریل کلوجرز اینڈ جاب لوزز، اس کے علاوہ صنعتیں بند ہو گئی اور نوکریاں چلی گئی۔ It is therefore safe to assume that the PML noon will do its best، اس لیے it is safe to assume، یعنی یہ بات گمان کرنا محفوظ ہوگا کہ پی ایم ایل نون will do its best، کہ پی ایم ایل نون جو ہے اپنی پوری کوشش کرے گی to meet the IMF's micro economic targets at the federal level، کہ وفاقی سطح پر آئی ایم ایف کے جو معاشی ٹارگیٹس ہیں ان کو پورا کرے، whilst taking populist measures in the پنجاب بجٹ، جبکہ پنجاب کے بجٹ میں پاپولسٹ میجرز، اقدامات کرے جو ہرد العزیز ہوں گے، ٹو ریوائیو اٹس پارٹی نیٹ ورک، اپنے پارٹی نیٹ ورک کو بچانے کے لیے ان دا پروونس، صوبہ میں۔ دا پی ٹی آئی گورنمنٹ ان کے پی، پی ٹی آئی گورنمنٹ کے پی کے میں وچ اناؤنسڈ اٹس نیکسٹ بجٹ لاسٹ ویک، جس نے اپنا اگلا بجٹ پچھلے ہفتے اعلان کر دیا، اناؤنس کر دیا، مچ بیفور دا فیڈرل بجٹ ان اے بریک فرام کنونشن، کہ اس نے وفاقی بجٹ سے بہت پہلے اپنے بجٹ کا اعلان کر دیا، اور یہ ایک اس نے روایت کے اندر بریک کیا ہے، یعنی کہ روایت کو توڑا ہے۔ ہیز آلریڈی شون ادر پروونسز،
اور اس نے دوسرے صوبوں کو دکھا دیا ہے ہاؤ دے کین یوز دیئر رسپیکٹیو بجٹ، کہ وہ اپنا متعلقہ بجٹ ریسورسز کو کس طرح سے استعمال کر کے ٹو ایکسیکیوٹ دا پارٹی پروگرامز، کہ وہ اپنے پارٹی پروگرامز کو ایکسیکیوٹ کر سکتے ہیں۔ ایکسیکیوٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ انفورس کر سکتے ہیں اپنے پارٹی پروگرامز کو، ٹو کیپ دیئر الیکٹوریٹ ہیپی، کہ اپنے امیدواروں کو خوش رکھیں، ود آؤٹ ڈائیورجنگ فرام دا آئی ایم ایف کنڈیشنز، آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں اس سے انحراف کیے بغیر، ڈیورجنگ دیر از لٹل لائکلیہڈ آف ادر پارٹیز ناٹ گیونگ ان ٹو دس ٹیمپٹیشن، اور دیر از لٹل لائکلیہڈ، تھوڑا بہت امکان ہے کہ دوسری پارٹیز جو ہے نا وہ اس ٹیمپٹیشن میں نہیں آئیں گی۔